अस्सलाम वालेकुम। जी ए सिंध, जी ए साईं बशीर खान कुरैशी, जी ए साईं जी एम सईद, जी ए लतीफ़। दोस्तों, आजकल का जो ये माहौल चल रहा है कि हमने सिंध को अलग करना है, तो मैं उनसे मुखातिब हूँ कि भाईजान देखें, एक छोटा सा सूबा है सिंध, इसको आप तकसीम की बातें ना करो और इसमें आप फसाद पैदा मत करें। ये सिंध किसी की जागीर नहीं है, ये सिंधी कौम की है और तारीख़ से लेके उनकी हो गई है। कहते हैं कि जितना पाँव फैलाना है उतना चादर होना लाजमी है। ठीक है, तो चादर से बाहर पाँव नहीं फैलाओ क्योंकि फिर मुश्किल हो जाएगा। तो मैं ये कल पता नहीं परसों डॉक्टर खालिद मकबूल ने बोला कि हमने सिंध अपना इंडिया से ले आए हैं अपने हिस्से का। तो मैं डॉक्टर साहब से ये कहना चाह रहा हूँ कि डॉक्टर साहब, माज़रत चाहता हूँ आपसे कि आपने माशाल्लाह अपने हिस्सा का ले आए हैं, तो आप उसी को लेके, उसी हिस्से को लेके आप वापस चले जाएं, क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं है आप लोगों की। ठीक है, तो आप लोग जो अभी फसाद पैदा जो कर रहे हैं, तो इसमें नुकसान होगा, बहुत नुकसान होगा। इसमें कई सिंधियों के, कई मुहाजिरिनों के, कई हुकूमतों के जवान शहीद हो जाएंगे। हमारे कई ओहदेदार चले गए, हमें दुख नहीं हुआ। हमारे कई अफसरान चले गए, हमें दुख नहीं हुआ। कई कारकुन चले गए, हमें दुख नहीं हुआ। लेकिन अब जो है सिंध को तकसीम करने की बात आ रही है, तो हमें दुख हो रहा है। सिंध हमारी माँ है, सिंध हमारी धरती है, सिंध हमारा वतन है। हम इसको तकसीम करने नहीं देंगे। तो बराए करम अपने हदूद में रहें और अपना जो बयान आते हैं उनको अपने हद तक रखें तो बेहतर होगा। मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि देखें, गवर्नमेंट चल रहा है, इसको अभी चलने दें। अभी इसमें 19-20 मत करें। ठीक है, अब भाई देखें, एक इनकम ही कम है। ठीक है, हमारे पाकिस्तान में हमारा जो इनकम का जो सपोर्ट है वो बिल्कुल कम है ना। हम उसको 10 सूबे बनाएं, 8 सूबे बनाएं, 15 सूबे बनाएं, 32 सूबे बनाएंगे ना, लेकिन वो इनकम वही होगा, वो बढ़ेगा नहीं। हालांकि और भी मुश्किलें बढ़ेंगे, और मुश्किलें बढ़ेंगी। वो इसलिए कि हम एक यूसी को 10 रोड दे रहे हैं कि भाई ये आप बनाओ। ठीक है, वो यूसी का चेयरमैन जो साहब हैं वो माशाल्लाह से खुद खा लेते हैं। ठीक है, तो अगर हम ऐसे 32 यूसी वालों को कम देंगे, ठीक है, जाहिर सी बात है, एक जगह पे हम 10,000 दे रहे हैं एक यूसी को कि भाई आपने इसमें सबको बांट के देना है। ठीक, अब अगर हम उसको 2,000 देंगे तो वो खुद क्या खाएगा भाई साहब? सोचने की बात है ना। देखें ना, अगर हम उसको दे रहे हैं कि भाई आप ये 10,000 बांटो, तो वो 5 रखता है तो 5 बांटता है। ये मैं सिर्फ MQM की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जो भी पार्टीज़ हैं मैं सब की बात कर रहा हूँ कि जो भी पार्टी में ओहदेदार हैं, जैसे कि यूसी हुआ या फिर इस तरह के छोटे छोटे ओहदेदार जो हैं, उनको हम 10,000 दे रहे हैं कि भाईजान आप ये रोड बनाओ, ये नालियाँ बनाओ, ये रास्ते बनाओ। तो उसमें से 50% वो, 50 भी नहीं, 17% वो खाता है, बाकी 30% वो आगे पीछे करके चला लेता है। अगर हम उसको ही हम देंगे 20%, तो वो क्या करेगा? वो जाहिर सी बात है, उसके भी बच्चे हैं, उसका भी घर है, उसको भी चलाना होता है यार। बिजली के बिल हैं, गैस के बिल हैं, है ना। तो इस तरह के आप मेरी मिसाल को शायद आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। लेकिन मैं MQM से मुखातिब होकर ही एक छोटी सी सवाल करना चाह रहा हूँ कि भाई साहब, हमारे लिए
آپ لوگوں کے لیے ہم نے اپنی نیندیں خراب نہیں کی ہیں اور نہ ہی کریں گے اور نہ ہی یہ کوئی ممکن ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ نے اپنا حصہ کا لے آئے ہو، جو آپ وہی حصہ لے کے آپ واپس ریموو ہو جاؤ، واپس چلے جاؤ، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ ہمارا صدیوں سے یہ سندھ چلتا آ رہا ہے اور چلتا ہی آئے گا اور چلتا ہی رہے گا انشاءاللہ۔ تو اس میں فساد پیدا مت کریں، اور جو بھی ہے اب اس کو چلانے دیں، جس طرح کا بھی ہے، ہمارا ملک ہے اور ہماری جان ہے، پاکستان ہماری جان ہے۔ میں پاکستان آرمی کو، پاکستان رینجرز کو، پاکستان پولیس کو، پاکستان کے آل فورسز کو سلام سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ وہ اسی قانون میں، اسی ادارے میں رہ کے جو اپنا کر رہے ہیں، وہ ان کو سلام ہے، اور ان کو آپ مزید پریشان مت کریں، ان کو آپ مزید ان کو مشکل میں مت ڈالیں، تو بہتر ہوگا۔ پھر یہ ہوگا کہ جب کہتے ہیں کہ ناک سے پانی اوپر ہو جاتا ہے نا، تو پھر بندہ بھاگی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو برائے مہربانی نہ اپنے آپ کو باغی کریں اور نہ کسی قوم کو باغی میں رکھیں۔ اور یہ جو آپ مثال طور کہہ رہے ہیں کہ بھائی سندھی کیا کریں گے، جاہل قوم ہے، سندھی کیا کرے گی، خاموشی والا قوم ہے، واقعی میں خاموش والا قوم ہے، لیکن کسی کی خاموشی کو کمزوری مت سمجھیں۔ وہ خاموش ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کمزور ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ یہ میرا جو ویڈیو ہے، یہ میرا جو وائس ریکارڈ ہے، یہ کافی افسران، کافی عہدیداروں تک پہنچ گئی ہوگی، اور کافی سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیں، ہم سندھ میں کمپرومائز نہیں کریں گے، 1 انچ کا بھی ہم سندھ کو ٹکڑا کرنے نہیں دیں گے۔ آپ لوگوں کو جتنے بھی صوبے بنانے ہیں، آپ دوسرے صوبے میں جاؤ، وہاں پہ بناؤ، یہ کام گورنمنٹ کا کام ہے، اور یہ وہی پارلیمنٹ ہو گیا، پارٹیز ہو گئے، عہدیدار ہو گئے، اور وہ اجلاس کرتے ہیں، وہ خود بنائیں گے، خود کریں گے، لیکن جس طرح کہ آپ آگے ہو کے اپنا قدم جو رکھ رہے ہو، وہ قدم جو آپ کا آگے والا ہے، وہ آپ کو مشکل میں ڈالے گا، ٹھیک ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سندھ ہم نہیں دیں گے، سندھ کو تقسیم کرنے نہیں دیں گے۔ کافی ہمارے عہدیدار جو ہیں ماشاءاللہ سے، وہ ان کو شاید وہ اپنا پچھلا جو ٹائم تھا، انہوں نے شاید وہ بھول گئے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، کیا نہیں ہوا۔ جو اب مثال طور پیرنٹس کاؤنسلر کر کے کہتے ہیں کہ بھائی ہم نے سندھ کو الگ کرنا ہے، ہم نے پنجاب کو الگ کرنا ہے، KPK کو الگ کرنا ہے، بھائی کرو، مشکل ہمیں نہیں ہے، کوئی بھی ہمیں اس بات کا ٹینشن نہیں ہے۔ آپ 32 نہیں، آپ 36 بناؤ، آپ 38 بناؤ، 40 بناؤ، لیکن ہم سندھ کو سندھ میں جو یہ 20-22 جو میرے خیال میں 26 جو ڈسٹرکٹ ہیں، اس کو ہم تقسیم کرنے نہیں دیں گے، یہ آپ لوگوں کی بھول ہے۔ سو برائے مہربانی اس طرح کے فساد پیدا مت کریں۔